happy to say it's signed. The deal's all signed. Strait is already partially open, but it's essentially ships are starting to go out now. On Friday, it'll be completely open. Iran will not have a nuclear weapon. They fully agreed to that, and hopefully it's going to be a good relationship. ईरान से मुआहदे पर दस्तखत हो गए, आबना हुर्मुज़ खुल गई। अमन मुआहदा इंतहाई शानदार है। अमरीकी सदर ट्रंप की फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा ईरान के पास अब जौहरी हथियार नहीं होगा। ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे होने की उम्मीद है। अहम बात यह है कि तेल की कीमत गिर रही है, स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही है। मुआहदे की तफसीलात दस्तखत के बाद जारी करेंगे। नायब सदर JD वेंस दस्तखत की तकरीब में शिरकत करेंगे। मैं भी शरीक हो सकता हूँ। ईरान में अब समझदार और ज़हीन क़यादत मौजूद है जिसने अमन का रास्ता चुनकर दानिशमंदी दिखाई है। ईरान तयशुदा मंसूबे पर अमल नहीं करेगा तो पाबंदियाँ नहीं हटाई जाएंगी। आबनाए हुर्मुज़ जुमे को मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। सदर मैक्रोन का कहना था ये मुआहदा आलमी मईशत और दुनिया भर के अमन के लिए फैसला कुन साबित होगा। Well, we already signed the deal digitally yesterday, and we'll be releasing the text this week. And what everybody will see is that Iran doesn't get a dime of money unless they perform their obligation. ईरान और अमेरिका ने इतवार को मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत कर दिए। मुआहदे का मतन रवा हफ्ते जारी कर दिया जाएगा। अमेरिका के नायब सदर JD वेंस ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा मुआहदे पर अमेरिका की जानिब से सदर ट्रंप और उन्होंने दस्तखत किए। ईरान की जानिब से मुज़ाकराती वफ़द के सरबराह मोहम्मद ग़ालिबाफ ने दस्तखत किए। JD वेंस ने यह भी बताया अमेरिका अब ईरानी हुकाम से बराह रास्त बात कर रहा है। ईरान अज़ोदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा ख़त्म करने और एटमी प्रोग्राम की जांच पड़ताल की इजाज़त देगा तो उसे आलमी मईशत में खुशामदीद कहा जाएगा। पाबंदियों में नरमी होगी। ईरान ताल्लुकात बेहतर करना चाहता है तो अमेरिका भी ईरान से ताल्लुकात बेहतर बनाएगा। मुज़ाकरात शुरू करने के लिए अभी हतमी मुआहदा होना बाकी है। जंग रोकने और मुज़ाकरात शुरू करने के लिए इत्तफाक करना अहम कदम है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं रहबर मौज़्ज़म ने मुल्की मुफादात की शिकें शामिल करने में मदद की। पासदारान इन्क़लाब ने वतन पर तवील मुशावरत के बाद हिमायत की। अमन मुआहदे से ईरान और ख़ित्ते में नए मौक़े पैदा होंगे। मुफाहमत की याददाश्त महीनों की मुसलसल बातचीत का नतीजा है। ईरानी सदर ने अब्बास इराक़ची, चीफ मुज़ाकरातकार बाक़िर ग़ालिबाफ समेत मुज़ाकराती टीम का शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा जनेवा में दस्तखत के बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू होगा। अब्बास इराक़ची का सऊदी हमनसब को फ़ोन इस्लामाबाद मुआहदे के मंदरजात से आगाह किया। अमन के लिए सऊदी अरब के किरदार को सराहा। अब्बास इराक़ची के तुर्की, इराक़ और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा से भी राब्ते। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तीसरी आलमी जंग के बादल छट गए। ईरान अमेरिका में तारीखी इस्लामाबाद मुआहदा जुम्मे को होगा। मुआहदे की तकरीब जिनेवा में होगी। मेज़बानी पाकिस्तान करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आला सतह वफ़द के हमरा तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म ने कौमी असम्बली से खिताब में कहा जंग की तारीख रात के बाद अमन का सूरज शुरू हो गया। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अमेरिका और ईरान ने तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई के मुस्तकिल खात्मे का ऐलान किया। फ़रीक़ैन ने मुश्किल हालात में सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी का दामन नहीं छोड़ा। अजीम कामयाबी पर मौरख़ पाकिस्तान का नाम सुनहरे हरूफ से लिखेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जिक्र किए बगैर अजीम कामयाबी अधूरी है। जंग के शोले बुझाने के लिए फील्ड मार्शल ने शब रोज़ मेहनत की। मुझ समेत पूरी कौम फील्ड मार्शल को खिराज तहसीन पेश करती है। But before the Geneva, if there would be some visits to regional states, yes, that's on the agenda. As soon as it's finalized, I'll inform you. Yes, we do plan to have a visit to a number of regional and neighboring countries before that.
لبنان اسلام آباد معاہدے کا اہم حصہ ہے. لبنان کی سیکیورٹی کے بغیر کوئی معاہدہ آگے نہیں بڑھ سکتا. امریکہ اپنے وعدوں کو پورا کرنے کے اقدامات کریں. ہم معاہدے کی پاسداری کریں گے. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے معاہدے پر پہنچنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے اپنے نقصانات کو بھلا دیا. ہم کبھی نہیں بھولیں گے امریکی اور صہیونی جارحیت میں ہماری قیادت کو شہید کیا گیا. اثاثوں کی بحالی اور جنگ میں نقصانات کا معاوضہ بات چیت کا حصہ ہے. مسلط کردہ جنگ کا معاوضہ طلب کرنا ہمارا حق ہے. امریکہ پر اعتماد بحال کرنے کے لیے طویل راستہ طے کرنا ہے. ماضی کے تجربات کی وجہ سے امریکیوں پر اعتماد نہیں. جنیوا میں معاہدے کی تقریب سے پہلے خطے کے ملکوں کے دورے ایجنڈے میں شامل ہیں. پڑوسی ملکوں کے ساتھ معاہدے پر دستخط سے متعلق گفتگو ہوگی. عالمی رہنماؤں کا ایران امریکہ معاہدے کا خیر مقدم. پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کو قابل ستائش قرار دیا. چین، قطر، متحدہ عرب امارات، لبنان، فرانس، جرمنی، اٹلی دیگر ملکوں نے معاہدے پر اتفاق کو اہم اور تعمیری قرار دیا. قطر کے وزیر اعظم کا پاکستان سمیت ثالثی کرنے والے تمام ملکوں سے اظہار تشکر. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی امریکہ، پاکستان، قطر اور دیگر ثالثکاروں کو مبارکباد. جاپان اور آسٹریلیا کے وزرائے اعظم نے بھی معاہدے کو سراہا. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے امن کے لیے پاکستان کی ثالثی کوششوں کو سراہا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے کہا معاہدہ تنازع کے پرامن حل کی جانب اہم قدم ہے. امن معاہدہ کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کے ذریعے امن کی طرف اہم قدم ہے. چیئرمین پی پی بلاول بھٹو نے امن عمل کو آگے بڑھانے پر وزیر اعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا. علاقائی استحکام کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ثابت قدمی کو سراہا. کہا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سمیت تمام ملکوں کی سفارتی ٹیموں نے اس کامیابی کو ممکن بنایا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. ایکس پر لکھا کہ فیلڈ مارشل نے ایک بار پھر کر دکھایا. اس بار انہوں نے صرف اپنے ملک کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے کردار ادا کیا. پچھلے 75 سالہ تاریخ کے اندر اگر اس قسم کا تعاون پنڈی اور اسلام آباد میں ہوتا تو ہو سکتا ہے کئی ایسے بہت سے سنگ میل ہم نے عبور کر لیے ہو. راولپنڈی اور اسلام آباد کے تعاون سے مشکل مرحلہ پایہ تکمیل تک پہنچا. ایسا تعاون پہلے ہوتا تو کئی سنگ میل عبور کر چکے ہوتے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں خلیجی ملکوں کے بھائیوں سے کہتا ہوں اختلافات ختم کریں. یہ سنہری موقع ہے. امت مسلمہ کے لیے ایک ہو جائیں. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے کہا پاکستانی قیادت کی انتھک محنت اور کوششوں سے امریکہ ایران معاہدہ عمل میں آیا. وزیر اعظم اور ان کے نائب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. پاکستان کی قیادت نوبل امن انعام کی حقدار ہے. فیلڈ مارشل لیڈر کی طرح ابھرے ہیں اور لوگ دنیا میں لیڈروں کو ٹرسٹ کرتے ہیں گیدڑوں کو نہیں. تو جو جس نے کمال کیا اس کو سرائیں گے بھی اور سر پہ ہی بٹھائیں گے. وہ ہماری قوم کا جھومر ہے. اس نے انڈیا کے ساتھ ساتھ یہ مارکا کر کے یہ تو ہم نے 75 سال سے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا. فیلڈ مارشل عاصم منیر قوم کے ماتھے کا جھومر ہے. امن معاہدے کا تمام کریڈٹ فیلڈ مارشل کے سر ہے. فیلڈ مارشل کی کوششوں سے پاکستان کو 75 سال میں پہلی بار دنیا میں نمایاں مقام ملا. آج ساری دنیا فیلڈ مارشل کی بات مان رہی ہے. سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں ہمیں فیلڈ مارشل کی صورت میں ایک بہترین لیڈر ملا. لیڈرز پر ہی بھروسہ کیا جاتا ہے. گیدڑوں پر کوئی بھروسہ نہیں کرتا. فیلڈ مارشل نے انتھک محنت سے پاکستان کو ورلڈ آرڈر میں لا کھڑا کیا. اسلام آباد معاہدے کے ثمرات یو اے ای نے ایران کو $3 ارب کی پہلی قسط جاری کر دی. ایرانی میڈیا نے بتایا پیش رفت خطے کی معاشی بہتری کے لیے ایران اور امارات کے درمیان بڑے مالیاتی معاہدے کا حصہ ہے. نجی اماراتی طیارہ آج ابوظہبی سے فنڈز لے کر تہران کے مہرآباد ایئرپورٹ پر اترا. 2 طرفہ معاہدے کے تحت ایران کی پھنسی ہوئی رقم آہستہ آہستہ جاری کی جائے گی. اماراتی حکومت نے معاہدے کے تحت ایران کو $10 سے $20 ارب دینے کا وعدہ کیا.
आलमी मीडिया पाकिस्तान की अमन कोशिशों का मोतरफ। CNN ने खुसूसी रिपोर्ट में लिखा, पाकिस्तान दोनों मुल्कों के दरमियान अहम सिफारती पुल बनकर उभरा, जिसने अप्रैल में दोनों मुल्कों के दरमियान बातचीत की मेज़बानी की। पाकिस्तानी हुकाम ने फरीक़ैन के दरमियान अमन की तजावीज़ का तबादला करने और जंगबंदी को बढ़ाने में मदद की। पाकिस्तान के ईरान और अमरीका दोनों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को अमरीकी सदर ट्रंप ने पसंदीदा फील्ड मार्शल करार दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमन कोशिशों में मिसाली किरदार अदा किया। तारीखी अमन मुआहदे में पाकिस्तान और कतर ने अहम तरीन सालिस का किरदार अदा किया। अमरीका ईरान अमन मुआहदे में तारीखी किरदार। ईरानी गुलकार रज़ा बहरामी ने पाकिस्तान की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के लिए तशक्कुर पाकिस्तान गाना जारी कर दिया। इस्राईली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की हट धर्मी बरकरार, लबनान से पीछे हटने से इनकार। इस्राईली वज़ीर आज़म का कहना है, लबनान के सिक्योरिटी जोन से एक कदम पीछे नहीं हटेंगे। इस्राईली मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा, जहां से खतरा होगा वहां टारगेट किया जाएगा। इसराइल के वज़ीर कौमी सलामती अतमार बिन गुएर ने कहा, तल अवीव, तेहरान और वाशिंगटन में MOUs का शराकतदार है, न उसका पाबंद। इसराइल फौज के ज़ेर कब्जा ज़मीन के 1 इंच से भी दस्तबरदार नहीं होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से बरतानवी वज़ीर मुमलिकत की मुलाकात। हिमेश फैल्कनर ने पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात और बाहमी ताउन पर तबादला ख्याल। 2 तरफ़ा ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। बरतानवी वज़ीर मुमलिकत से चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो की मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़, खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के मस्बत सिफारती किरदार पर गुफ्तगू। मुलाकात में हाई कमिश्नर जेन मेरियट, पॉलिटिकल काउंसलर निकोल रॉबर्ट्स और दीगर भी शरीक थे। ये बहुत बड़ी कामयाबी है ईरानी कौम की, ईरान की लीडरशिप की। पाकिस्तान की हुकूमत ने इसमें अच्छा किरदार अदा किया सालिसी का और मुआहदे तक पहुँचने में मदद। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान ने जंगबंदी में पाकिस्तान का किरदार सराहा। कहा, खित्ते में अमन के समरात अवाम तक पहुँचाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। ईरान गैस पाइपलाइन को मुकम्मल करके बरादर मुल्क के साथ आज़ादाना तिजारत शुरू की जाए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फौरी कमी की जाए और मुल्क भर में इन तमाम फैक्टर्स को दूर किया जाए जो मुल्क में तकसीम का बायस हैं। तमाम सूबों और पूरी अवाम को एक पेज पर लाया जाए। पंजाब का बजट आज पेश किया जाएगा। विफाक की तरह मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफा तजवीज़ किया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना पंजाब के मुताबिक बजट के आदाद शुमार को हतमी शक्ल दे दी गई है। बजट में सोशल सेक्टर को तरजीह दी गई है। सिंध का बजट बुध को पेश किया जाएगा। वज़ीर आला मुराद अली शाह बजट पेश करेंगे। सिंध के मजमूई तरक्याती बजट में 15 से 20% कटौती की तजवीज़ है। पाक फ़ज़ाइया के तरबियती सुपर मशाक तैयारे को मामूल की परवाज़ के दौरान मर्दान में हादसा। फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहम्मद कासिम अब्दुल्ला और लेफ्टिनेंट ताहा अब्बासी शहीद। ISPR के मुताबिक हादसे की वजूहात जानने के लिए एयर हेडक्वार्टर्स ने बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दिया। फील्ड मार्शल, सर्विसेज चीफ्स और पाक अफवाज के तमाम रैंक्स ने हादसे में गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। शुहदा के अहले खाना से ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार। सदर आसिफ ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी पाक फ़ज़ाइया का तरबियती तैयारा गिरने पर इजहार अफसोस। शुहदा के दर्जात की बुलंदी और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। चकवाल में CCD की फायरिंग से 9 साला हानिया की मौत। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म का पाकिस्तान से तहकीकात का मुतालबा। एंथोनी एल्बनीज़ ने कहा, ऑस्ट्रेलिया तवक्को करता है मुकम्मल और शफाफ तहकीकात की जाएंगी ताकि खानदान समेत हर कोई हकीकत जान सके। जहांबाग हानिया के जख्मी वालिद और भाई ज़ेर इलाज। MS अस्पताल का कहना है अदील अहमद मुकम्मल सेहतियाब हैं। बेटे के पेट की सर्जरी की गई है, उनकी टांग फ्रैक्चर है। चंद रोज में दोनों को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा।
CCD آفیسر تھے ان کی مسٹیکن آئیڈینٹی اس چیز کو سمجھا کہ ڈاکوؤں نے فیملی کی گاڑی کو سنیچ کر لیا ہے. انہوں نے اس گاڑی پر فائر کیا جس سے ایک معصوم بچی کی جان چلی گئی. فیملی ہے اس کے ساتھ دکھ میں برابر کے شریک ہیں. ٹائر پر پہلے گولی نہ چلانا سنگین غلطی ہے. CCD کو لگا کہ ڈاکوؤں نے گاڑی چھین لی ہے. SP CCD شاہ میر خالد کی چکوال واقعے میں پریس کانفرنس. کہا JIT تشکیل دے دی گئی. اپنے اہلکار کی غلطی کو مانتے ہوئے کیس فائل کیا. چالان 72 گھنٹے میں جمع کرایا. CCD تیز ٹرائل کے لیے درخواست دے گی. تحقیقات سے عوام کو آگاہ کریں گے. متاثرہ فیملی تحقیقات سے مطمئن ہے. سوشل میڈیا پر CCD کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. CCD کے متعدد مقابلے ہوئے لیکن ایک بھی شکایت نہیں ملی. کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے دوستوں کو یہ کہوں گا تشدد کا اور یہ راستہ ختم کریں. اس طرح 12 سیٹیں آئینی راستہ ہے جس سے آپ ان پہ بات کر سکتے ہیں اور وہ گفتگو کا راستہ ہے. وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کا کالعدم ایکشن کمیٹی کو احتجاج ختم کر کے آئینی راستہ اختیار کرنے کا مشورہ. کہا حکومت نہیں چاہتی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے. بہتر یہی ہوگا غیر قانونی اور آئینی راستہ نہ اپنایا جائے. مہاجرین نشستیں ختم کرنے کا مطالبہ. کشمیریوں کو تقسیم کرنے کے مترادف قرار. چیئرمین ہیومن رائٹس کونسل فار کشمیر ڈاکٹر سید نذیر گیلانی کہتے ہیں مہاجرین کی 12 نشستیں دنیا بھر کے کشمیریوں کی نمائندگی کرتی ہیں. مہاجرین کی نشستوں کے بغیر آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی مکمل نہیں ہو سکتی. میں اس بات کا نظریہ رکھتا ہوں کہ کشمیر کا پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ اور کشمیر پاکستان کی شارک ہے. میرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے سرخنا شوکت نواز کے بہنوئی کا انتشاری کمیٹی سے اظہار لا تعلقی. پروفیسر واجد نے کالعدم انتشاری کمیٹی کے گمراہ کن بیانیے کو مسترد کر دیا. کہا کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے اور میرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں. کالعدم ہم نے مل کر پاکستان کو دنیا کی چھٹی بڑی معیشت بنانا ہے. IG آزاد کشمیر کے ترجمان کا کہنا ہے پرتشدد کارروائیوں میں فورسز کے 4 اہلکار شہید 98 ملازمین زخمی ہوئے. دمبر کوٹلی حویلی سندھونتی باغ جہلم اور وادی نیلم میں حالات نارمل ہیں. بانی PTI کی آنکھ کے علاج کا 5واں مرحلہ مکمل. گزشتہ رات انہیں پیمز اسپتال لایا گیا. پیمز اسپتال انتظامیہ کے اعلامیے کے مطابق بانی PTI کو پیمز اسپتال میں 5واں انٹرا ویٹریل انجیکشن لگایا گیا. بانی PTI کی OCT رپورٹ میں آنکھ کی حالت میں بہتری ظاہر ہوئی. علاج کے دوران اور بعد میں بانی PTI کی حالت مستحکم رہی. بانی PTI کو فالو اپ ہدایات کے ساتھ واپس اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا. محرم کا چاند نظر نہیں آیا. 1 محرم بدھ کو ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت محرم کے انتظامات پر جائزہ اجلاس. مریم نواز کا کہنا تھا امن و امان کے قیام کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی. جہاں پر مزید فورس کی ضرورت ہوگی فراہم کریں گے. سندھ میں محرم کے انتظامات کے لیے وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس. سیکیورٹی انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت اجلاس میں بھی محرم کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا. کوکین ڈیلر انمول پنکی کے خلاف منشیات کا کیس. پولیس ایک اور مقدمے میں مکمل چالان جمع کرانے میں ناکام. منشیات کیس میں عبوری چالان جمع کرا دیا. شریک ملزم حمیرہ صابرہ اینا اعزاز اور حمزہ مفرور قرار. بتایا شریک ملزمان ذیشان اور سہیل نے ملزمہ انمول عرف پنکی سے تعلقات کا اعتراف کیا. ذیشان کے ایک اکاؤنٹ میں کروڑوں سے زائد کی ٹرانزیکشن کے شواہد موجود ہیں. عدالت نے ملزمہ کے سہولت کاروں کی ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دیں.